बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सजाद मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान जवाद बाकिर। और हमारे साथ पाकिस्तान के मशहूर मारूफ और सीनियर तजियाकार सजाद मीर। आपकी तरफ से गुफ्तगू का आगाज करने से पहले, आपका पॉइंट ऑफ व्यू लेने से पहले, मैं एक चीज सुनवाना चाह रहा हूँ जिसमें पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट है, इनके जो रहनुमा हैं, यानी कि अपोजिशन के जो रहनुमा हैं, उन्होंने एक आज तक मीडिया से गुफ्तगू की है, उन्होंने कुछ ऐलान किया है, पहले वो सुन लेते हैं फिर आपका पॉइंट ऑफ व्यू। जी प्ले कीजिएगा। लीडर ऑफ अपोजिशन शहबाज शरीफ साहब की गिरफ्तारी पर तशवीश का इजहार किया गया और उसकी शदीद मजम्मत की गई। मुल्क में जमहूरियत के लिए सिकुड़ती हुई स्पेस जो है, जो आज जमहूरियत सलब की जा रही है, उसकी शदीद मजम्मत की गई। आईनी तसलसल, मुल्क की पार्लियामेंट पर जो आज कदगन है, मजम्मत की गई। मुल्क में जो महंगाई का सैलाब है, जो बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, मुल्क में जो तारीखी करप्शन है, मुल्क की मईशत तबाह हो चुकी है। कौमी असम्बली में लीडर ऑफ द अपोजिशन की जो गिरफ्तारी हुई है, वो सब के लिए जो था वो काबिल अफसोस और काबिल तशवीश जो है वो मामला था। उस पर बात हुई कि इस तरह से जमहूरी अदारे कमज़ोर हो जाएंगे। इस पर भी इत्फाक था कि इस तरह के हथकंडों से जमहूरियत कमज़ोर होगी और पाकिस्तान के अवाम के गमो गुस्सा में मज़ीद इजाफा हो जाएगा। शहबाज शरीफ की बिला जवाज़ गिरफ्तारी के हवाले से था और पूरे हाउस में इस गिरफ्तारी की मजम्मत की गई। जहां तक एपीडीएम के अज़ाइम या उनके फैसलों का ताल्लुक है, इंशाअल्लाहुल अज़ीम अब ये तहरीक जिसका बाज़ाबिता आगाज 11 अक्टूबर से क्वेटा से शुरू होगा, इंशाअल्लाह सिलेक्टेड नाअहल नालायक हुकूमत की इख्तिताम तक जारी रहेगा। इस मुल्क की जमहूरी कुव्वतों का वो इत्तेहाद है जो पाकिस्तान को आइन के तहत चलाने पर यकीन रखता है। हम इक़्तिदार की जंग नहीं लड़ रहे, हम उस विजन की जंग लड़ रहे हैं जिसके ऊपर पाकिस्तान कायदे आज़म ने कायम किया था कि पाकिस्तान को आइनी हुक्मरानी से, जमहूरियत के साथ, आज़ाद अदलिया के साथ, लोगों के बुनियादी हकूक की हिफाजत के साथ और इस मुल्क के अवाम के मुआशी हकूक की हिफाजत के लिए आज इस हुकूमत ने जो सियासी इंतशार पैदा किया है, जो जमहूरियत पे हमला किया है, उससे ज्यादा इकोनॉमिक डेमोक्रेसी पे हमला किया है। राजा परवेज अशरफ, शाहिद खाकान अब्बासी, अब्दुल गफूर हैदरी और एहसन इकबाल साहब ने सजाद मीर साहब मीडिया से गुफ्तगू की और उन्होंने बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया 11 अक्टूबर को पूरी तरह से मुतहर्रिक हो रहे हैं। क्या देख रहे हैं? लेकिन तो आला नहीं, जो हमारी एपीसी हुई थी वो कुछ कामयाबी तो नजर आ रही ना उसकी। पहले तो यही कहते थे कि एपीसी हो जाना बहुत बड़ी कामयाबी की बात है। अब ये हो रहा है कि जब आप टीवी स्क्रीन पे देखते हैं तो पार्टियों के नामों के बजाय पीडीएम लिखा होता है। पीडीएम यानी जिसका मतलब है कि वो एज ए वन पार्टी अपने आप को असर्ट कर रहे हैं और मर्ज कर रहे हैं। अब जब लीडर ऑफ द अपोजिशन जो थे शहबाज शरीफ को अरेस्ट किया गया, तो सिर्फ यही नहीं है कि लोग बोल रहे हैं, मुस्लिम लीगी बोल रहे हैं, बल्कि ये कि पीडीएम के सारे लीडर जो हैं उन्होंने इजलास किया, मीटिंग की, मीटिंग के बाद यकज़बान होकर वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे रहे हैं। सही। और उन्होंने फैसला किया है कि वो 11 अक्टूबर को अपने जलसे का आगाज करेंगे और कोयटे से करेंगे, जिसका मतलब है कि गिरफ्तारियां हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अब कोयटे का इंतखाब क्यों किया, ये तो खैर हम बात करते हैं, किस लिए इसलिए किया भाई कि वो सूबा वाहिद सूबा है जिसमें अगर वो सिंध में करेंगे तो कहेंगे कि पीपल्स पार्टी के जोर पे कर दिया, पंजाब पे करेंगे तो शायद फिर भी कहा जाए कि मुस्लिम लीग ने अपनी स्ट्रेंथ दिखाई है, और खैबर पख्तूनख्वा में करेंगे तो पीटीआई हो सकता है उसमें गड़बड़ करे, लेकिन कहा जाए मौलाना फजल रहमान ने बंदे इकट्ठे कर दिए हैं। सही। बलोचिस्तान वो सूबा है जिसमें बज़ाहिर किसी की हुकूमत नहीं है, ना हुक्मरान जमात की ना अपोजिशन की, लेकिन सबकी ताकत मौजूद है। सही। वहाँ अब्दुल महमूद खान अचकज़ई भी हैं, वहाँ मुफ्ती महमूद की पार्टी के लोग भी हैं, और सारे बाकी और लोग भी हैं जो अपोजिशन में हैं। अब वो वहाँ आप अपनी स्ट्रेंथ भी दिखा सकते हैं, और वो इलाका है जहाँ अगर आपने कुव्वत दिखाई तो उसका मतलब भी लिया जाएगा कि मतलब क्या होता है। ये नहीं कि आज लाहौर में जलसा हुआ, कल इमरान खान भी अपने पटवारियों को लेकर आ जाएं कि मैं भी जलसा। अब तो इमरान खान का जलसा जो होगा वो चीतों का जलसा नहीं होगा, वो ये नहीं कहना जाएगा कितने लोग इकट्ठे किए। जिस तरह वो उस जमाने में नवाज शरीफ के जलसों को कहता था कि पटवारियों को जलसा है, अब ये पटवारियों को जलसा होगा।
अच्छा, जो CCPO का जलसा होगा। लाहौर के CCPO नहीं है वो पटवारी ही है, वो अपने मजाज के लिहाज से उसका इकट्ठे किए हुए आदमी को जलसा होगा। यानी कि कल को उनको तनकीद करने वाले आज खुद सियासी रसूख नजर आ रहा है। जी जी। तो ये सारी जो सूरत पैदा होगी वो कुछ ज्यादा खुशगवार नहीं होगी। हुकूमत अगर जलसा खेलना शुरू कर दे, देखो हुकूमत जो भी है परवेज रशीद तो नहीं है ना कि वो समझे कि सिर्फ नारे लगाना, ये करना, मुल्ला दो प्याजा बन जाना और बेजू बाबरा की तरह राग अलापना, ये काम नहीं होता। नौरत्नों में अगर आप मुल्ला दो प्याजा बन गए हैं तो वो भी बहुत सलाहियतों का आदमी था, वो भी कोई ऐसा नहीं था, नौरत्नों में शामिल था। आप बनने की कोशिश करते हैं, करते रहे। ये जजता था सिर्फ पीर पगाड़ा पे, वो जब बात किया करते थे। बहरहाल वो अलग बात है, लेकिन ये इस बात का ऐलान है कि अपोजिशन अपनी मूवमेंट को चलाना चाहती है। उसके बाद बातें भी सामने आई हैं। मसलन नवाज शरीफ साहब ने, अच्छा, सिर्फ अपनी स्ट्रेंथ शो करेंगे कि या कोई पैगाम भी दिया जाएगा? देखो पैगाम तो साथ साथ आएगा ना। आपने ये भी कह दिया, नवाज शरीफ का सर्कुलर भी जारी हो गया कि जो मुस्लिम लीग के लोग हैं मुसल्लह अफवाज और एजेंसियों से नहीं मिलेंगे और मिलना होगा तो अपने कायद से इजाजत लेंगे। और आज उसका सर्कुलर बकायदा जारी कर दिया गया। देखे ना, वो तो कहते हैं ना हमसे मिले हैं, ये कहते हैं अब जो मिलेगा जो अस्करी की आदत से वो हम में से नहीं है। मतलब इसका ये वो हम में से नहीं है। सही। तो ये एक जो स्टांस, देखिए पॉलिटिकल गवर्नमेंट ये कहकर कि फौज और हम सेम पेज पर है, फौज को हम बैलेंस कर रहे हैं। फौज हमेशा डिस्टेंस पे रहती, फौज सिविल की मदद के लिए आती है, सिविल को किसी ने लफ्ज इस्तेमाल किया, शराकत के लिए नहीं आती। शेन मरियम ने की है कि उनको इकट्ठा करके वो पावर में ले आए और पावर में लेके आकर उसकी बैकिंग करती थी। ये काम नहीं होता। यहां तासुर ये पैदा हो रहा है। मैं ये नहीं कहता ये हो रहा है, तासुर ये पैदा हो रहा है और ये हुकूमत कर रही है। सही। ये तो अभी इनके पावर में आने का वक्त भी नहीं था, कहते थे पैर की उंगली उठने वाली है। इनको पता नहीं है, यानी कि ये नहीं परवेज रशीद को नहीं, शेख रशीद को नहीं पता, टॉप के लोगों को नहीं पता कि भी ये बात कैसे करनी है, कैसे नहीं करनी है। बहरहाल अब ये है कि अपोजिशन की में जब कोई इत्तेहाद पैदा होगा उनमें अब मरियम ये भी कहती है नवाज शरीफ आएंगे और लीड करेंगे। अच्छा, ये तो अलग बात है कैसे आएंगे, क्यों कर आएंगे, लीड करेंगे, क्या होगा, कैसे नहीं होगा। लेकिन ये सारी जो कहानी है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके पीछे ये ना समझिएगा कि सिर्फ पाकिस्तान की वोटर की स्ट्रेंथ है। मुझे तो अब ये लगता है कि हमारे बहुत से मामलात पे पीछे दुनिया की दूसरी ताकतें भी अपना इंटरेस्ट शो कर रही हैं। सही। और इसमें इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट भी होगा। इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट भी मुझे लगता है। और मैं नहीं चाहता कि पाकिस्तान में वो खेल खेला जाए जिसमें इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं रऊफ ताहिर साहब। जी रऊफ ताहिर साहब माशाल्लाह इन मामला तो बहुत चीज जानते। जी रऊफ ताहिर साहब कैसे हैं आप? जी अलहमदुलिल्लाह मीर साहब, खुदा का शुक्र है मेरे भाई, आपसे बात करके बड़ा मजा आ रहा है। नहीं हमने चाहते मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि शहबाज शरीफ साहब ने तो आज अपना केस खुद लड़ा और सारा बताया कैसे ये है कि वो है। अब जलसा भी हो रहा है जिसका मतलब पीडीएम जो है एक्टिव हो गई है। अच्छा, हर आदमी बोल भी रहा है, क्या मिला हुकूमत को इस सारे खेल से? प्रोड्यूसर साहब आवाज दीजिएगा कि आप इतनी साथ जी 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 आवाज आ रही है रऊफ साहब। जो इतनी बर्फ रफ्तारी के साथ आगे पके तो मीठा हो, उसमें देखिए आवाज दोबारा चेक कीजिए वरना दोबारा डायल कर लीजिएगा उन्हें। दोबारा डायल कीजिएगा जी, राबता मुनक़ता हो गया, दोबारा राबता बहाल करने की कोशिश करते हैं। असल में लाइनें ऐसी हैं और खैर ये तो नहीं हम कहते लाइनें गड़बड़ कर दी जाती हैं, लेकिन एक जमाना आएगा जब लाइनें भी गड़बड़ की जाया करेंगी। अच्छा, यानी कि वो भी ये हम भुगत चुके हैं, सारे दास्तानें देख चुके हैं इस मुल्क में। आपने वो एक पॉइंट रखाया वैसे रऊफ साहब की तरफ कि शहबाज शरीफ साहब ने अपना केस खुद ही लड़ा, खुद ही उन्होंने किया, यानी कि अपने पॉइंट्स देते रहे हैं। जी जी जो वो उन्होंने पूरी कहानी बताई कि हमने हमारा पैसा कोई ऐसे नहीं कैसे आया, हमारे माँ ने जो अपनी हिस्सा था वो किस तरह हमें दिया और हमने कैसे अपने भाइयों में और बहनों में बांटा। दोबारा लाइन पर आ गए जी रफ्तार साहब आ गए। जी रफ्तार साहब, हाँ क्या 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 कहेंगे आप इस पूरी कहानी को? क्या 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 पाया हुकूमत ने? मेरे भाई ये इजाफा किया है। देखिए थी यानी अक्टूबर में मुहिम शुरू होना थी, उसके बाद नवंबर में वजीर आगे बढ़ता, दिसंबर में चारों दार हुकूमतों में और बड़े बड़े शहरों में होते, उसके बाद जनवरी में उन्हें मार्च करना
की तरह वहां जाके देना था। लेकिन कल शहबाज शरीफ साहब की गिरफ्तारी के बाद आप देखिए क्या हुआ। मियां नवाज शरीफ साहब जो इससे पहले सिर्फ ट्वीट पे गुफ्तगू फंसाते थे और अपना पैगाम नशर करते थे, जहाँ से बाहर आए लंदन में मीडिया से गुफ्तगू की कैमरों के सामने, और इधर लाहौर में ये हुआ कि 4 बजे जो प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने करना थी और ये शाह साहब की गिरफ्तारी से पहले से ठीक। देखिए शहबाज साहब की गिरफ्तारी के बाद नवाज जो है वो जाती उमरा से बाहर और पहुंची, उन्होंने जिसमें लाहौर में मुस्लिम लीग की बड़ी लीडरशिप भी मौजूद थी, और इससे ये अंदाजा हुआ। और फिर 11 अक्टूबर का जलसा आ गया कोयटे का, तस्वुर करें कि कोयटे का जलसा कितना बड़ा होगा। और ये वहाँ पे महमूद खिलाफ है, वहाँ पे JUI के खिलाफ है, बाकी तो ये जो 11 अक्टूबर का जलसा है, ये मेरा ख्याल है हुकूमत पे प्रेशर को बहुत बढ़ाएगा, और टांगे जो अभी की वो ज्यादा शिद्दत के साथ काम लगे, टांगे कांप रही थी। तो आपका मतलब है कि जो तहरीक शुरू होनी थी कुछ अरसा बाद, वो अभी शुरू हो गई है? नहीं, तहरीक तो अक्टूबर में शुरू कर दिया था, लेकिन जिस रफ्तार से उन्हें आगे बढ़ना था, मेरा ख्याल है उसमें तेजी आ गई है, और चीजें आगे बढ़। ठीक बात है, ठीक। बहुत शुक्रिया आपका। आपकी लाइन बहुत कट के आ रही है, गालिबन जगह की बात है। आइंदा हम कोशिश करेंगे कि आपको ऐसी जगह पहले ही खड़ा करके चेक कर दें जहां से आवाज ज्यादा ठीक तौर पर आए। जी बहुत शुक्रिया आपका। पिछली बार आवाज बिल्कुल ठीक थी, लेकिन इस वक्त चूंकि लेक सिटी में है, हो सकता है कि आवाज कट रही है, दूसरे उसका मुझे अंदाजा है उस इलाके का, वहाँ आवाज कट भी सकती है। तो अब ये भी यही कह रहे हैं कि जो तहरीक थी वो शुरू हो गई। नवाज शरीफ भी कैमरों के सामने आ गए हैं। ये मरीम नवाज कहती है कि वो पाकिस्तान में आ गए इसको लीड करेंगे। नवाज शरीफ ने जारी कर दिया है कि कोई सरकारी नहीं मिलेगा। अच्छा, ये सारा जो बताता है वो एक टेम्पो बिल्ट हो रहा है। अब इन्होंने क्या किया है, इन्होंने कहा कि जी हम नवाज शरीफ को लेकर आएंगे। उनको लंदन से कमेटी बना दी, बाबर अवान की क़यादत में, असद उमर उसमें डाल दिया, फवाद चौधरी शेख रशीद हैं। बिल्कुल हाँ, फवाद चौधरी शेख रशीद लेकर आएंगे। बताइए आप हैं जी क्या निकलेगा इस कमेटी से, क्या नक्शा देख रहे हैं आने वाले दिनों में? ये जो वहां बैठे हैं उनको ही पता है कि कानून जो ये इस बात की इनको इजाजत नहीं देता ये जाएं और कहें कि हमें नवाज शरीफ दो और नवाज शरीफ दे दें। वहां अभी तो ये स्कीम बना रहे हैं, कैसे स्कीम बनाए? तो स्कीम क्या शेख रशीद बनाएगा, फवाद चौधरी बनाएगा? और भाई फवाद चौधरी से आप बनवा लें, अगर बनवाना है वेंटिलेटर बनवा लें, काफी है, मास्क बनवा लें, कुछ इस तरह काम कर लें। ये काम उसको देना कि उसको नवाज शरीफ को लेकर आओ, ये जरा मुश्किल काम लगता है। कमेटी में आपको कोई भी कॉम्पिटेंट बंदा नहीं लग रहा? नहीं, कॉम्पिटेंट क्या, ज्यादा जो लॉ का जाने वाला बाबर अवान है, वो भी कोई एक खास सियासी मजाज का लॉयर है। वकीलों की भी किस्में होती हैं, इंटरनेशनल लॉ के तहत वो कोई कार्रवाई करना उनके लिए भी आसान नहीं है। ये एक सियासी कार्रवाई है हुकूमत जो कर रही है। कमेटी बना दी कि लेकर आएंगे, और लेकर आके क्या करोगे आप उन्हें भी? अगर यहाँ लेकर आओगे तो अपने लिए मुसीबत मोल लोगे ना, अपने लिए एक तरह का मुश्किलात पैदा करोगे ना। उनका तो बाहर रहना ही इस हुकूमत की बेहतरी में है। ये हुकूमत आप बैल मुझे मार वाली पॉलिसी पर अमल कर रही है, उसका पाकिस्तान में आना चाहे वो जेल में रखे। अभी तो वीडियो लिंक से एक उन्होंने बयान दिया। हाँ, तो ये सूरत हाल है। हाँ, तो कुछ भी हो सकता है। वो बयान उनके हेट स्पीच में नहीं आएंगे कि आप लंदन को कहो कि साहब ये हेट स्पीच कर रहे हैं। उनके बयान जो हैं वो विद इन लिमिट्स ही चलेंगे, और मेरा ख्याल में कोई उस पर बरतानिया का देखिए। दूसरी बात मैंने आप इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट की इसलिए की है कि दुनिया के जमहूरी मुल्क भी और दुनिया के बहुत से अदारे भी, बस आज उन्होंने ये भी तय किया है कि हम इंटरनेशनल इदारों के पास जाएंगे। यही कानूनी हैसियत पूछते हैं कि अब क्या होने वाला है। खालिद रांझा साहब हमारे कानून खालिद रांझा साहब, क्या हाल है आपके जनाब? ठीक है, क्या रही है आपका जी? अल्लाह का शुक्र है। दो बातें पूछनी है आपसे। एक तो ये जो कमेटी बनी है नवाज शरीफ को लेके आने की, इसकी कानूनी अहमियत कितनी है? दूसरी बात है कि नवाज शरीफ ने वहां कहा है कि हम इंटरनेशनल इदारों के पास जाएंगे और उनको कहेंगे कि पाकिस्तान में नैब गर्दी हो रही है। तो क्या आप दोनों बातों पे क्या कमेंट करते हैं जी? गुजारिश है, जहाँ तक कमेटी का तल्लुक है, इसकी कोई लीगल हैसियत नहीं, पोलिटिकल है।
اور اٹ ریفلیکٹس کے جو میں ہمیشہ بلیو کرتا ہوں کہ نواز شریف کے باہر جانے میں یا واپس لانے میں ایشوز آف پولیٹیکل ول. اور آپ کو یاد ہوگا لاسٹ ٹائم جب مشرف حکومت آئی تو حکومتیں جو تھی وہ منتیں کر رہی تھی کہ اچھا کلثوم نواز بھی تو نواز شریف کو ہی باہر لے جاؤ. میں سمجھتا ہوں کہ دیر از اے اسپلٹ ان کیبنٹ. میری قیاس ہے کیبنٹ میں دیر از اے اسپلٹ. کچھ چاہتے ہیں کہ نواز شریف نہ آئے تو ہم انکمفرٹیبل ہو جائیں گے, ٹھیک ہے, جو پولیٹیکل اسٹرائف ہے وہ بڑھ جائے گی, اور لہذا حکومت اتنی کین نہیں لگتی یونانیمسلی ٹو ہیو ایم بیک. اور دس از واٹ آئی سے کہ دیر از اے لیک آف پولیٹیکل ول ٹو گیٹ ایم بیک. جہاں تک تعلق ہے فورم کا, میں سمجھتا ہوں کہ ایکسٹریڈیشن ہونی چاہیے, ہو سکتی ہے اگر اس کو ہم پرسو کریں. اور یہ کہنا ایک آدمی جو کہ سزا یافتہ ہے, جو دوسرے ملک میں ہے اور ٹرائل فیس کر رہا, وہ اپنی سزا بھوگ رہا تھا اور پھر وہ کہ جی وہ یہاں تو دہشت گردی ہو رہی ہے یا نیب گردی ہو رہی ہے, میں سمجھتا ہوں اٹ ول ناٹ بی اے کنوینئنٹ آرگومنٹ. اور اصل بات جو ہے اٹس اے ایشو آف پولیٹیکل ول آف دا گورنمنٹ ٹو ہیو ایم بیک اور ناٹ ٹو ہیو ایم بیک. اچھا, دوسری بات جو اگر کہیں گے کہ یہ نیب گردی کی کیس کو ریپلیٹ کرنا مشکل ہو جائے گا کہ ایک مجرم ہے, لیکن کیا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کہہ لیجیے گا یا انٹرنیشنل جو ادارے ہیں وہ کچھ سمپیتھیٹک نہیں ہو رہے پاکستان کی ڈیموکریٹک فورسز کے بارے میں؟ دیر آر ٹو ایشوز. ایک تو یہ ہے کہ ان کی خواہش ہے جو ہڈن ہے کہ اٹس ایزی فار دیم ٹو آرگیو ود ون پرسن, ٹو ڈیل ون پرسن. اور جو ہماری ڈیموکریٹک فورسز ہیں ان کا ان کو منہ سے پتہ نہیں چلتا, تو اس لحاظ سے وہ انکمفرٹیبل ہوتے ہیں. دوسری جو ہماری پالیسیز ہیں وہ کنسسٹنٹ نہیں ہوتی. جب ایک نیا فرد آتا ہے وہ اپنے اصول کے لیے نہیں, اپنے مفاد کے لیے ایک نئی بات کر دیتا ہے. ٹھیک ہے, اس سے وہ انکمفرٹیبل ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا خالد راجہ صاحب, آپ نے بہت مختصر وقت میں بہت ساری بات. دیکھیں جی وہ کہتے ہیں کہ یہ تو سیاسی معاملہ ہے, قانونی تو ہے نہیں. اور دوسری بات کے بارے میں وہ بہت محتاط انہوں نے رائے دی کہ انٹرنیشنل لیول پہ وہ کہیں گے کہ مجرم ہے وہ یہ کیوں کہہ رہا ہے. تو لیکن تیسری بات کے بارے میں جو میں نے ان سے سوال کیا وہ امپورٹنٹ تھا کہ کوئی وہ انٹرنیشنل فورسز, میں نے اسٹیبلشمنٹ نہیں کہا, انٹرنیشنل فورسز کہا ہے, کیا وہ انکمفرٹیبل نہیں ہو رہی ہمارے یہاں جو جمہوری پروسیس ہے اور جو چیزیں چل رہی ہیں. تو اس پر بڑا محتاط جواب دیا ہے. ہمیں بھی محتاط ہی رہنا چاہیے, دیکھنا چاہیے. اچھا, ہمیں بھی محتاط رہنا چاہیے. اچھا, پھر آپ کیا دیکھ رہے ہیں اب یہ 11 اکتوبر کو کون سا بیانیہ لے کے چل رہے ہیں نواز شریف کا, کہ آپ تو یعنی کہ سب کا ایک بیانیہ نہیں دیکھ رہے ہیں؟ ان کا بیانیہ وہی ہے, فضل الرحمان کا بھی وہی ہے, بلاول کا بھی وہی ہے, سبھی کا وہی ہے. یہ تو ایک سیفٹی والو تھا شہباز شریف. بہت سے مسلم یہ کہتے تھے ہم اس کے پیچھے چھپ جاتے تھے کہ زیادہ ہوا تیز نہ چلے, زیادہ ہم گرمی پیدا نہ کریں, ہیٹ اپ نہ ہو جائے ہماری مشینری. ہم بڑے آرام سے سکون کے ساتھ اپنا پوائنٹ آف ویو بیان کرتے تھے اور چھپ جاتے تھے شہباز شریف کے پیچھے کہ یہ ہمارے صدر کا گویا ایک طرح کا بیانیہ ہے. اگرچہ ان کا اب جب آپ نے اٹھا کے اس کو اندر پھینک دیا, اندر بھیج دیا, تو اب وہ کس کے پیچھے چھپیں گے؟ اب مجبوراً کہیں گے جو ہمارا قائد بیٹھا لندن میں کہہ رہا ہے زندہ باد. اچھا, اس سے تو زیادہ فضا, یہ ساری جتنا کچھ ہو رہا ہے اس سے زیادہ فضا جو ہے وہ خراب ہو رہی ہے. پرویز شیخر چیز جو ایسے مار دیتا ہے, جو منہ میں آتا ہے کہہ دیتا ہے, اور یعنی ایسی غیر ذمہ داری کی باتیں کرتا ہے. کبھی کبھی تو مجھے خیال آتا ہے کہ کیا ہم بھی مجرم نہیں ہے میڈیا جو ان کو اسکرین دیتا ہے اور وہ اب اکڑ کے کہتا ہے میں 14 کروڑ لوگوں کا نمائندہ ہوں. یعنی ہم تو دیکھتے نہیں ہیں, ہم نے تو مائک ان کو پکڑا دیے, اسکرین ان کو دے دی ہے, جن کے بارے میں طے ہونا ہے کہ وہ جرنلسٹ ہیں کہ نہیں ہے. صحیح. اور ہمارے جو سینئر جرنلسٹ ہیں وہ کڑتے ہیں, جلتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ کن کو, شوبز کے لوگوں کو آپ نے جرنلسٹ بنا کے بٹھا دیا. صحیح. معاف کیجیے, میں عموماً کہتا نہیں اپنی برادری کے خلاف, لیکن جس طرح سے ان کو ہینڈل کیا جا رہا ہے اور جو ان کی شکل بنائی جا رہی ہے وہی مشکل پیدا کر رہی ہے. ایسے میں میرا خیال میں مشکلات تو آتی ہیں, لیکن حالات کو یہ بالکل دیکھ رہے ہیں. اچھا سجاد میر صاحب, پھر آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ نواز شریف کا آپ کو کہتے ہیں کہ بیانیہ جو ہے
بلاول کا بھی وہی ہے, مولانا صاحب ہے وہ ان سے بھی ذرا سخت بول گئے تھے. اب کیسے دیکھتے ہیں یہ وہ تو بہت سخت بول گئے تھے ہاں ہاں کل پرسوں, میں اس کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہ رہا, لیکن وہ خاصا سخت بول گئے تھے. اور اب بہت سی مثالیں دی جاتی ہیں اور یہ کہا جاتا ہے فاٹا کی مثال دی جاتی ہے, کبھی کچھ مثال دی جاتی ہے. یہ یقیناً ہوا کو تیز کرنے والی بات ہے. ہمیں محتاط رہنا چاہیے, ہماری کوشش کرنی چاہیے حکومت کو بھی, حکمرانوں کو بھی, کہ وہ جو ہماری جمہوری سیاسی قوتیں ہیں ان کو صرف کرپٹ اور گنڈے کہنے کے بجائے ان کے ساتھ افہام و تفہیم پیدا کریں. یہی تو میں آپ سے بات پوچھنا چاہیے کہ افہام و تفہیم یا صرف یہ جو اپوزیشن ہے صرف پریشر بلڈ کر کے پھر اسی طرح سے سائڈ پہ ہو جائے گی, یا مکمل طور پر اب یہ متحرک اب نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیے اگر تو انہوں نے وہی طریقہ اختیار کیا جو حکومت کیا کرتی ہے, تو پھر یہ لاسٹ چانس ہی ہے, پھر یہ لاسٹ ہوگا اور وہ متحارب ہو جائے گی. پھر وہ لوگ جو ان کو بیک بھی کرتے ہیں نا, اگر یہ سوچ کے کہ یہ حکومت کو, ہر سویلین حکومت کو ہمیں بیک کرنا چاہیے, تو وہ بیکنگ چھوڑ دیتے ہیں پھر. اچھا, کیونکہ وہ قوم کے مفاد میں جو کچھ ہے وہ کرتے ہیں. ان کے اسیسمنٹ غلط ہو سکتی ہے لیکن قوم کا مفاد ان کے ہمیشہ پیش نظر رہتا ہے. اگر ان کو نظر آیا کہ اس سے قوم کا مفاد سچ مچ کمپرومائز ہو رہا ہے, دے ول چینج. سیدھی بات ہے. صحیح. اچھا سجاد میر صاحب, ایک اور چیز ہے, آپ آج ایک بڑے اہم سیمینار اور تھنک ٹینکس جہاں پر بیٹھے تھے اس اجلاس میں آپ موجود تھے, ٹھیک ہے, اس حوالے سے بھی ہم آپ سے گفتگو کریں گے, مگر بریک پر جانا ہے, بریک پر جا کے پھر اسے جب لوڈ کرائیں گے تو پھر اس کا ذکر کریں گے. ٹیک اے بریک. اچھا سجاد میر صاحب, تھنک ٹینک کی بات کر رہے تھے, ایک سیمینار کی بات کر رہے تھے. ہاں, آج اصل میں ہمارے جو دوست ہیں حفیظ اللہ نیازی صاحب, ملک کے اب تو ماشاءاللہ بڑے دانشور بھی ہیں, قانون نویس بھی ہیں, ٹی وی پر بھی آتے ہیں, تجزیہ نگار بھی ہیں. انہوں نے ایک بڑا ایکٹیویٹی دکھائی, میں یہ کہہ سکتا ہوں. انہوں نے اپنے گھر پہ ایک تھنک ٹینک کا اجلاس منعقد کیا جس میں یعنی ویڈیو لنک کے ذریعے سب لوگ اکٹھے تھے. امریکہ سے غلام الفائی صاحب جو کشمیر کاز کے وہاں کے چیئرمین ہیں, اور یہاں سے باسط صاحب جو ہمارے بیرسٹر ہیں, بیرسٹر کہتا ہوں, ڈاکٹر باسط جو ہمارے فارن افیئرز کے رہے ہیں اسلام آباد سے, وہ وہاں سے یہ کہنا وزیر ایاز وزیر صاحب وہ تھے, یہاں سے شمشاد علی خان جو خارجہ سیکرٹری رہے ہیں وہ تھے, وجیب شامی تھے, ڈاکٹر نیاز وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی کے, اور باقی یونیورسٹیوں کے بھی چودھری عبدالرحمان تھے یہ سپیریئر والے, اور اویس تھے لاہور یونیورسٹی والے, اور یہ مراد حسن صہیب تھے یو ایم ٹی کا. وہ بھائی ماشاء اللہ بہت اچھی گیدرنگ کٹھی کی, اور مسئلہ یہ تھا کہ گلگت و بلتستان کو پاکستان کا صوبہ بنانا چاہیے کہ نہیں چاہیے. بالکل, یعنی کہ یہ ایک ایسا ایشو ہے کہ جس اسی پہ ہمارے ساتھ حفیظ اللہ نیازی صاحب. ٹھیک ہے, پھر میں کیا بولتا ہوں, حفیظ اللہ نیازی صاحب سے سنتے ہیں. السلام علیکم حفیظ اللہ نیازی صاحب. وعلیکم السلام میر صاحب. میں پہلے تو آپ کو مشکور ہوں کہ آپ نے ہماری وہ چھوٹی سی ایک جو نہیں بڑی آپ نے بڑا کام دکھایا جی ماشاءاللہ, یعنی کہ اگرچہ آپ کے اس کام کی بہت زیادہ اہمیت ہے لیکن کھانے کی اہمیت بھی کم نہیں تھی. لیکن وہ تو آپ کا معمول ہے. آج آپ نے جو سٹیپ اٹھایا ہے, آپ نے پاکستان کی دانشوروں کے لیڈ کی صدارت کر کے ہمارے اچھا صدارت بائی ڈے, اور وہ سارے لوگ جو ہے بڑے اچھے طریقے سے آپ نے سم اپ کیا, کنکلوڈ کیا. اچھا, میں نے کہا کہ آپ ذرا ہم لوگوں کو بتا دیں کہ آپ کیا ہم کیا ڈسکس کر رہے تھے کہ صوبہ بنانا کس طرح نقصان دہ ہے, کس طرح فائدہ مند ہے. میر صاحب یہ بڑا سیریس چیز ہے. ہمارے ہاں ہوتا یہ ہے کہ مال بیچا جاتا ہے اور بالکل پلک چھپکتے خبر نہیں ہوتی. قوم جو ہے نا وہ بیچاری دیکھتی کی دیکھتی رہ جاتی ہے, اور ہم اپنا مال جو ہے وہ بیچ کے اور فارغ ہوتے ہیں. اب صورتحال یہ ہے, یہ سب آواز آ رہی ہے جی بالکل بہت صاف آ رہی ہے. اچھا, صورتحال یہ ابھی بھی ایک یکدم پتہ چلتا صبح سویرے خبر اخبار میں آتی ہے جی کہ, اور وہ بھی اللہ بھلا کرے عمران خان صاحب کے مشیران کرامان کا, کہ انہوں نے اپنے اینگل کے لیے بتایا کہ جی یہ لوگ ملنے گئے تھے. کیونکہ ایسی ملاقاتوں سے جبکہ نون لیگ باقی سیاسی پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ میں ٹینشن چل رہی ہے, تو انہوں نے جو 2-3 اس کے اینگل کو ڈسکس کرنے کی کوشش کی. تو شہری رحمان پہلے دار میں سکھنے آئی, پھر اس کے بعد باقی لوگ ایسے ایسے کر کے آئے. انہوں نے اس ملاقات کے بارے میں بتایا کہ یہ تو گلگت بلتستان کو صوبہ بنانے کے سلسلے میں تھی. میرے کان کھڑے ہو گئے.
میں حقیقت یہ ہے کہ اس ملک کے ساتھ وارداتیں ایسی ہی ہوتی ہیں. آپ مجھے صرف چھوٹی میں بات بتا دوں کہ میر پور میں جنرل مشرف 2000 میں جاتے ہیں یا 2000 کے اینڈ میں جاتے ہیں, اور وہاں پہ اتنی انہوں نے زبردست تقریر کی کہ مسئلہ یہ کہ کشمیر ہے, کشمیر کا مطلب وہ کشمیر, کشمیر کا مطلب یہ کشمیر, اور جو بھی ہوگا کر کے دکھائیں گے. 9/11 کے بعد امریکہ آیا, کتنے کی حالات چینج ہوئی, ایک نیا فارمولہ لے کے آ گئے. اب مجھے یہ بتایا جائے کہ ہمارے جو لوگ جنہوں نے پہلے پاکستان بنایا, جنہوں نے ہمیں سیاست سکھائی یا سیاست ہمیں دے کے گئے, ان کا نیریٹو بیانیہ کیا تھا. چلتے چلتے پھر آپ ایک UN کی قرارداد ہے, اس کے اوپر آپ نے اپنا سارا انحصار رکھا ہوا ہے. آپ نے وہ ابھی بھی سارے آپ کے سملہ معاہدہ سے لے کے سب تو حاوی ہے. اب اس قرارداد کی موضوع میں جب ہوتا ہے کہ تصواب رائے تو گلگت بلتستان میں کیا ہوگا, لیکن اس سے پہلے آپ دیکھ لیں کہ 5 اگست 2019 کو ہندوستان نے, جس کو ساری دنیا اپوزیشن کہتے ہیں سکوت کشمیر, پھر اس کے بعد سکوت کشمیر کے بعد آپ وہی کام کر رہے ہیں. اب مجھے تکلیف یہ ہوئی کہ قطع نظر اس سے ہوتا نہیں ہوتا, قطع نظر اس کے کہ ان کے ارادے اچھے یا نیک ہیں, لیکن آپ نے جس کے اوپر انڈیا کو کرٹیسائز کر رہے ہو کہ ایک یک طرفہ اقدام کیا, متنازع علاقہ ہے, تو کیسے آپ اینیکس کر سکتے ہو. اب آپ مجھے شوق ہے کہ ہم اس کو ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنا رہے ہیں, بھائی بنائیں آپ. آج ڈاکٹر باسط صاحب نے بالکل پوزے میں جس کو کہتے ہیں دریا کو بند کر دیا ہے, اور ایک چند منٹوں کے اندر بتا دیا ہے. اگرچہ ہمارے شمشاد صاحب نے دوسرا پوائنٹ آف ویو بیان کیا, شمشاد صاحب کی بات میں احترام کرتے ہیں, ہاں چاہیے بالکل, لیکن اصل بات یہ ہے کہ میں شمشاد صاحب کو اس وقت تھوڑا سا احترام کے ساتھ کہا تھا, تو ان کا خیال تھا کہ ہماری حکومتوں کی پالیسی ایک ہے. میں کہہ دوں آپ یہ کہتے ہیں ایک حکومت کی پالیسی بھی ایک نہیں ہے, کہ جب میں نے مشرف مثال کے دیے آپ کے پاس جب ایریا آف اسٹرینتھ ہوتا ہے تو میں مانتا ہوں کہ ہماری حکومتیں جو ہیں وہ کبھی کوئی نیتی پہ نہیں کرتی, لیکن اب ویکنیس ہوتی ہے. مطلب آج آپ کی ویکنیس اتنی ہے کہ آپ سی پیک بند کرنے میں مجبور ہے 2.5 سال سے. اب پچھلے 2 مہینے سے دوبارہ پڑھ کے مارنے شروع کر دیا, لیکن اب اسٹارٹ نہیں کر پا رہے. جب آپ کے حالات یہ ہوں کہ آپ کی ویکنیس یہ ہو, تو جب گلگت بلتستان کہیں گے تو آپ کو اور پھر اس کے بعد پروپیگنڈا کرتے نواز شریف کو ہٹانے جاتے تھے, تو سوشل میڈیا میں کیمپین کی چائنا کہہ رہا تھا, چائنا کہہ رہا تھا, انہونی. خیر لوگوں نے آج یہ کہا گیا کہ یہ امریکہ کہہ رہا ہے, چائنا نہیں کہہ رہا. اچھا نہیں, میں وہ باسط صاحب نے کہا بالکل صحیح کہا, کیونکہ یہ جان کے انہوں نے سوشل میڈیا میں کہا. میں چونکہ سب سے پھر بات کی, فاروق حیدر کی بات ہوئی, کشمیر کے دوسرے لیڈر سے بات ہوئی, سری نگر کے لوگوں سے بات کی. وہ فائز صاحب کا تو رابطہ رہتا ہے نا کشمیریوں سے, وہ سعید علی گیلانی اور دوسرے لوگوں کو کوٹ کر رہے تھے. شہباز شریف کی گرفتاری سے ایک دن پہلے وہاں پہ 8-10 بندے میڈیا کے بندے تھے, مسلم لیگ کی ساری قیادت بیٹھی تھی. تو وہاں پہ سارے رفیق صاحب نے کہا کہ وہاں پہ جب میں نے سوال کیا تو حاجات صاحب نے تھوڑا گو مگو کر کے جواب دینے کی کوشش کی. جو درمیان سے نکلنا چاہتے ہیں, شہباز صاحب نے کہا کہ فیصلہ تو ہوا نہیں, ایک پرپوزل دی جانی کے کوئی فیصلہ نہیں ہوا, جو شامی صاحب نے بتایا. لیکن صاحب رفیق نے ایکسیپشنلی اس نے کہا جناب والا ہماری یہ پالیسی بڑی کلیئر کٹ ہے, ہم یہ صوبہ نہیں بننے دیں گے نہ بنائیں گے. کشمیر کا مسئلہ انڈرمائن ہوتا ہے, اس کی کلیئرٹی کے ساتھ. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں جاگتے رہنا چاہیے, اور آپ جیسے لوگوں کے جب اس کو اٹھائیں گے تو میرے نہیں خیال کتنی ضرورت ہے, ان میں اتنی ضرورت نہیں ہے کہ اب اس کا ایک آخری بات میں کرتا جاؤں کہ اب انہوں نے آپ کو فائز صاحب نے پیپر تیار کر کے دیا ہے, جو ہم سب کے سامنے وہ ہے سیکرٹ ڈاکومنٹ, صرف ہمارے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی, لیکن وہ چند چیزیں جو آپ کبھی شیئر کرتے رہ گئے لوگوں سے. ٹھیک بات ہے, بہت اچھا پیپر تیار کیا گیا. 3 اگست کو جو کیا اس کا نام ہے شنکر جی کرشن اس کی اور اس میں پومپیو کی 3 اگست کو میٹنگ ہوئی, جس کو میں کیا, اور 5 اگست کو اس نے اینیکس کر دیا. اس کا میں کیا سمجھوں کہ جو ٹرمپ ہمارے سارا تھا, تو ہمارے وزیر اعظم تھے جو مجھے یقین ہے کہ نہیں ہوں گے, یا ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے یہ لے گئے, تو یہ کیا وہ آن بورڈ ہے اس بات کے. ٹھیک میں جو کہہ رہے تھے کہ ہمارا ریزالو ہو رہا ہے, ریزالو کر کے ریزالو یہی تھا کہ وہ بھی اینیکس کر ہم ہی کر دیں, اور تمہارے پاس 1 کروڑ لوگ چلا جا رہا ہے,
उनके बारे में अभी कह रहे हैं। ठीक बात। आप कह देते हैं ऐसा से कि जो इंडिया में बाकी मुसलमान दलील हो रहे हैं, हम किसके को बचाएंगे? और शर्म करो, पर कश्मीर के मुसलमानों के बारे में ये नहीं कह सकते हो। और ना पाकिस्तान को वो गोली खिलाओ कि 71 में बताया था कि वैसी पाकिस्तान हमारे लिए बोझ बन गया है। अब बताते हो लोगों को यहाँ पे एक गैर महसूस तरीके से सोशल मीडिया चुके एक बड़ा अफरीत बन चुका है। ठीक बात, ठीक बात। आप कह रहे हो कि जी हमारा ये कश्मीर जो है ये पुराना इशू है, हल नहीं हो सकता, जंग नहीं कर सकते, हम नहीं कर सकते। भाई कौमें ज़हनी तौर पे हारती हैं, आप हारते हो, आप लीडर हो, लोग अभी नहीं हारे पाकिस्तान के। बस मैं यही गुजारिश। थैंक यू वेरी मच हफीजुल्लाह न्याई साहब, बहुत क्लैरिटी के साथ शुक्रिया। आपने बात की। मैं इस पर कोई कमेंट नहीं करना चाहता। वहाँ यही राय थी कि एक तो ये कि सूबा बनाना कहीं कश्मीर के बेसिक कास्ट को मजरूर ना करे, जख्मी ना करे। इस तरह कि भारत ने तो बांट लिया, लद्दाख डायरेक्ट ले लिया, बाकी वैली और जम्मू को एक तरह कर दिया, हम इसको ले लें और बाकी हिस्सा सिर्फ आज़ाद कश्मीर का रह गया। अगर इससे सूबा बनाने से फायदा होता है तो ये फायदा आज़ाद कश्मीर के लोगों को क्यों ना पहुंचे? सारी बातें सोचनी पड़ेंगी। और फिर ये कि सूबा बनाकर जब उन्हें सूबा बनाना सिर्फ उस इलाके लोगों का काम नहीं है, ये वफाक का मसला है, वफाक है पाकिस्तान का। अगर आप 5 सूबे बनाएंगे तो उनको बराबर की नशिस्तें देंगे सेनेट में, बाकी बड़े सूबे ये सारी चीज़ बर्दाश्त करें, कितनी करेंगे, उसके असरात कहीं वैसे तो नहीं होंगे जैसे 18वीं तरमीम के हुए हैं। तो इन सब बातों पर गौर करना। सजाद मीर साहब, जब ब्रेक से आएंगे लौट कर तो आपसे पॉइंट ऑफ व्यू लेंगे। पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क और ज़राई मुल्क में गंदम का शॉर्टफॉल, इसको कैसे देखते हैं? मगर टेक अ ब्रेक। लेकिन एक चीज आपने और भी करनी है ना, जी जी, जो अफगानिस्तान के अब्दुल्ला आए हुए उन पे भी गुफ्तगू करें। हाँ। ब्रेक लेनी है, ब्रेक। वेलकम बैक। सजाद मीर साहब, ब्रेक पर जाने से पहले एक सवाल छोड़ गया था कि एक ज़राई मुल्क होने के नाते असल में देखें ना, पहले कहा गया कि 15 लाख टन की शॉर्टेज है, आज आ गया 30 लाख टन की है। और इमरान ने कल अपनी तकरीर में कहा था कि गंदम हमारे यहाँ कम पैदा हुई, मुझे बताया नहीं गया। ऐसे वजीर आजम को या तो अपने मशीरों को, अपने ब्यूरोक्रेसी के, अपने सब लोगों को जूते मारने चाहिए, या खुद मेरा ख्याल में एहतजाज में रुखसत हो जाना चाहिए कि फूड शॉर्टेज अगर पाकिस्तान में होती तो इससे बड़ा मसला क्या हो सकता है। बिल्कुल। और फूड शॉर्टेज की सूरत हाल ये कि इनको खबर नहीं की गई कि फूड शॉर्टेज हो गई है। और है भी 30, उन्होंने कहा सरकारी खाते में मंगवाओ, छोड़ दो कि प्राइवेट मंगवाते हैं कि नहीं मंगवाते, जानबूझ के नहीं मंगवा रहे। गंदम मंगवाओ, 1 महीने के अंदर शॉर्टेज होने वाली है, उससे पहले हमें कुछ करना है। ये कोई हम सरप्लस थे। उन्होंने कहा जी इससे खराबी इसलिए पैदा हुई, गंदम की शॉर्टेज इसलिए हुई है कि चूंकि पुरानी सालों की पॉलिसियां ये थी कि हम सरप्लस गंदम अपनी जो थी वो मुर्गी खानों की फीड के लिए दे दिया करते थे कि ताकि हमें मकई हमारी ना उस पर हमें उगाना पड़े, गंदम जो सरप्लस है वही इस्तेमाल कर ली जाए। इस बार भी दे दी गई। तो ये पॉलिसी बनाना किसका काम था कि आप पहले तय कर लेते कि इस साल मुर्गी खानों की फीड के लिए गंदम नहीं जाएगी बल्कि मकई उगाई जाएगी। वो आपने सोचा ही सही, आपने काम ही नहीं किया। इसको क्या कहा जा सकता है? सही। अगली स्टोरी की जाने मुझे बढ़ना है अब्दुल्ला, जहां पर आपको बताएं कि अब्दुल्ला साहब के पाकिस्तान आने से कबल अफगान तालिबान का एक वफ्द आता है, वो भी पाकिस्तान में आता है, वो मिलते हैं, सब कुछ मामला सेटल होते हैं। अब क्या नक्शा देख रहे हैं अफगान अमन अमल का और अमेरिका की फौज की इनखला के हवाले? देखिए बात ये पाकिस्तान की पॉलिसी खासी ठीक जा रही है। और देखा जाए, सच्ची बात पूछी जाए तो हमारे जो आर्मी चीफ है ये जब आए थे तो इनके आते ही एक बात मुझे अच्छी तरह याद है कि मेजर आमर जो हमारे बड़े लीजेंडरी स्पाई रहे हैं, स्पाई से बड़ा जो सूसी कह लीजिए, अफगान वार के बड़े लीजेंडरी किरदार हैं, उन्होंने कहा था कि ये हमारे जो बाजवा साहब हैं, ही हैज़ द कैपेसिटी, शायद उनसे एक बैच जूनियर सीनियर हैं या साथ के हैं, कुछ तरह की बात है कि ही हैज़ द कैपेसिटी कि ये अफगानिस्तान से हमारी सुलह करा सकता है। और मेजर आमर वो लोगों में है कि जिन्होंने जब नवाज शरीफ ने मुज़ाकरा शुरू कराए थे इंटर खाना, तो उसका ही वॉज अ पार्ट ऑफ दैट, और ख़ासे ताल्लुकात उनके अफगानिस्तान से है। तो उनका ये राय थी ये कर सकते हैं। तो हमारी मौजूदा मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को ये दाजूद देनी चाहिए कि अफगानिस्तान के इशू पर उन्होंने खासा। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर जफर हलाली साहब जिन्हें मैं सफीर इब्न सफीर कहता हूं। बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम हलाली साहब। जी वालेकुम सलाम सजाद मीर साहब। अच्छा जनाब, हुजूर वाला ये बताइएगा कि ये जो अब्दुल्ला आए हैं 12 साल के बाद कि 14 साल के बाद आए हैं, इनका आना और पूरा जो पर्सपेक्टिव है अफगान इशू का, इसमें कितनी अहमियत देते हैं?
دیکھیے عبداللہ خود جو ہے یہ آدھا پختون اور آدھا تاجک ہے، مگر زیادہ تر یہ تاجکوں کے ساتھ وقت گزارا ہے، اور یہ طالبان کے ساتھ لڑے، وہ تاجک جو ہے لڑے تھے، احمد شاہ مسعود اور یہ وہ. ٹھیک ہے. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ کہ کیا ان کا کیا مفاہمت ہو سکتا ہے ان دونوں کے درمیان. میں نہیں سمجھتا بہت ہو سکتا ہے. ایک طرف سے طالبان ہیں جو ہم جانتے ہیں وہ کیا ہے، دوسرے طرف سے یہ کٹ پتلی رجیم ہے جس میں سے زیادہ تر غنی کے طرح گرین کارڈ ہولڈرز ہیں. تو میں نہیں سمجھتا ان کا کوئی خاص سمجھوتا ہو سکتا ہے. مگر یہ میرا خیال ہے کچھ حالات بہتر ہو سکتے ہیں. مثلا پاکستان نے تو کہا ہے کہ امریکی فوج کو فوراً واپس نہیں جانا چاہیے، شاید عمران خان نے یہ بات کہی ہے. تو کیا ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم کہتے مجھے ہیں پتہ نہیں عمران خان صاحب کو کیا یہ ہے، مانے وہ کیا چاہتے ہیں. 20 سال کافی نہیں ہے امریکن فوج جو رہے ہیں، اور کیا وہ اور کتنا دیر رکھنا چاہتے ہیں ان کو؟ 20 سال اور. میرے خیال میں یہ باتیں جو ہیں یہ عجیب سے لگتے ہیں جی 20 سال کے بعد. ایک دوسری بات یہ ہے کہ جب طالبان چاہتے ہیں وہ جائیں اور ٹرمپ خود چاہتا ہے وہ جائیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ٹاکس میں اگر سمجھوتا نہ ہو مثال کے طور پہ پھر کیا ہوگا؟ کیا وہ ادھر رہیں گے امریکن فورسز اور پھر وہ لڑیں گے اور وہ پھر ہمیں ڈرون اور بم کریں گے، کہیں گے کچھ لوگ ہیں جو آپ کے وہاں پناہ لے رہے ہیں؟ کیا چاہتے کیا ہیں؟ دیکھیے جب یہ وقت آ گیا ہے ان کو جانا چاہیے. ٹھیک بات ہے، ٹھیک بات. اچھا دوسری بات میں آپ سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک اور مسئلے پر بات کرنا چاہتا ہوں. یہ آرمینیا اور آذربائیجان کا کیا جھگڑا ہے؟ یہ نگورنو کاراباخ ایک علاقہ ہے جو دونوں کلیم کرتے ہیں، اور ہم نے بڑا اچھا ہمارا سٹانس ہے کہ ہم آذربائیجان کے ساتھ ہیں. میں تو سمجھتا ہوں مسلمان ملک ہے. آرمینیا جو ہے وہ نہیں ہے اور ہمارے سے کوئی خاص نہیں. آرمینیا تو خاص طور پر ایک کرسچن مزاج کا ملک ہے، کرسچن نہیں ہے صرف، بالکل کرسچن مزاج کا ملک ہے اور کرسچن کنٹریز ان کو سپورٹ کرتے ہیں. ترکی جب کہ آذربائیجان کے ساتھ کھڑا ہے اور ہم بھی کھڑے ہیں. ہماری تو ویسے ہمدردیاں ہیں لیکن ترکی تو پریکٹیکلی کچھ کرنے کے لیے موڈ میں بھی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں اور بڑی اچھی بات ہے. ہمیں ایک ایک کو مدد کرنا چاہیے، الفاظ نہیں، ویپن جو بھی ہم کر سکتے ہیں ایسے موقع پہ کرنا چاہیے. بہت شکریہ آپ کا ظفر علی صاحب، بہت شکریہ. آپ نے مختصر سی بات کی لیکن بڑی جامع بات کی، تو بہت درست بات ہے جی. اچھا آپ کیا دیکھتے ہیں پھر یہ تمام صورتحال کو، آذربائیجان کی صورتحال کو دیکھتے ہیں تو پھر آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان صحیح سٹینڈ کر رہا ہے ترکی کے ساتھ؟ پاکستان صحیح سٹینڈ کر رہا ہے جی. آذربائیجان کے ساتھ ہمارے پرانے اچھے تعلقات ہیں. میں آذربائیجان گیا ہوا ہوں جی، بڑا خوبصورت علاقہ ہے جی، ساتھ ہی سمندر یوں بہتا ہے. اور اس کی گلیاں دیکھ کر مجھے یاد ہے جب ہم گئے تھے ایک ٹور میں، جب نواز شریف بھی تھے وہاں، ہمارے بہت سے ایگریمنٹ ہوئے تھے اور ہم بہت ایک دوسرے کے قریب بھی آئے تھے. تو وہاں یہ تاثر تھا کہ دیکھیں وہ ایک صاحب کہنے لگے کہ ویسے ہی دل کرتا ہے وقت ہو تو یہاں آ کے پرائیویٹلی رہا جائے. تو پھر ہنس کے کہنے لگے، بلکہ حسرت سے کہنے لگے کہ ہم آ تو جائیں لیکن اس وقت تو ہمیں خرچ کوئی نہیں پڑ رہا، پھر کیا خرچ پڑے گا، اس کا اسسمنٹ کون کرے گا، کون لگائے گا. لیکن بہرحال آذربائیجان جو ہے ایک بڑا خوبصورت ملک ہے اور ایک اسلامی مزاج کا ملک ہے، ماڈرن ملک ہے. رشین جو سارے ملک ہیں، قازقستان، تاجکستان، ازبکستان، جہاں کے کہا جاتا ہے کہ کمیونسٹوں کا زور رہا ہے، اس کے اندر سے جو اسلام بھی پھوٹا ہے وہ بھی اپنا ایک مزہ رکھتا ہے. اور وہاں کے لوگ جو ہیں وہ بھی اپنے ایک ٹریڈیشنل انداز میں اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں. اور وہاں کی عمارتوں کا انداز بھی ڈیفرنٹ ہے. یعنی کہ روسی جیسے ان کی عیسائیت بھی الگ ہے، آرتھوڈاکس کرسچینٹی تھی، اور وہ چرچ وہاں ہے کیتھولک چرچ کا، یا کیتھولک چرچ کے باغی بھی جو پروٹیسٹنٹ کہلاتے ہیں وہ دوسری طرف ہیں، ویسٹ کی طرف ہیں، ادھر آرتھوڈاکس ہیں. اس طرح ان کی عمارتیں مجھے بڑی آرتھوڈاکس ہی لگتی ہیں. اچھا بڑا مزہ. میں بھارت کی حکومت کی طرف جاننا چاہوں کہ بھارت کی حکومت کی انتقامی کارروائیوں پر ایمنسٹی انٹرنیشنل کا دفاتر بند کرنے کا اعلان کر دیا. بخلاہٹ کا شکار نہیں ہے آپ؟ ایمنسٹی انٹرنیشنل ایک زمانے میں پاکستان میں خاصی پاپولر تھی، خاص طور بھٹو کے زمانے میں جب لوگوں کو پکڑا گیا تو ضمیر کے قیدی کے نام سے کچھ لوگوں کے نام چھپتے تھے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ضمیر کے قیدی ہیں. ضمیر کے قیدی کا لفظ ہم نے ایمنسٹی انٹرنیشنل سے سنا تھا. اور جن کے کام کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس میں خاص طور پر ان کے اس ملک کے اندر جو نمائندے ہیں وہ نہیں بیان دیتے بلکہ اس کی انٹرنیشنل ادارہ دیتا ہے. یہ صرف معلومات فیڈ کرتے ہیں اور وہ چیک بھی کی جاتی ہیں. ایک خاص ان کا سٹائل ہے. تو ان کا اب بھارت کے جب ہیومن رائٹ کی وائلیشن ہو رہی ہے اس پر جلنا کوڑنا ایک فطری بات ہے. اور بھارت جو ہے اس بات سے ظاہر ہے سٹپٹایا ہوا ہے اور انہیں آفس ہی بند کر دی.
बिल्कुल वो उनका स्टाइल जो है ना बिल्कुल फाशिस्ट स्टाइल है फाशिस्ट कि स्टाइल। ये भी नहीं कि उनको शर्म आती कि इससे डेमोक्रेटिक वर्ल्ड में हमारी बदनामी होगी, कुछ नहीं शर्म आती, बेहया है बिल्कुल इस मामले में। और जो भी कहा जाए उनके बारे में, मोदी के बारे में या जो भी वो लोग वहाँ मौजूद हैं जी। सही, अच्छा क्लोजिंग रिमार्क्स दीजिए। क्लोजिंग रिमार्क्स ये जी कि मैं ये तो नहीं कहता तबले जंग बच चुका है, लेकिन ये ज़रूर कहता हूँ कि बात को आप तेज़ कर रहे हैं, अगर ये सूरत हाल ऐसी रही तो ये हुक्मरानों के लिए भी अच्छी नहीं है, यानी के लिए भी अच्छी नहीं है। अपोजिशन को हो सकता है इससे नुकसान पहुंचे, लेकिन उनके लिए भी अच्छी नहीं है। अपोजिशन को नुकसान नहीं पहुंचेगा बल्कि उनकी पॉपुलैरिटी में इजाफा होगा। और ये जो सिर्फ टीवी पे आके बोल देते हैं और फिक्रेबाजी कर लेते हैं, तो जंग फिक्रेबाजी से नहीं जीता जाया करती, मैदान में आकर लड़नी पड़ती, मैदान में आकर लड़ना पड़ती है। सज्जाद मीर साहब आपका बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा। अपने बेज़बान जवाब आखिर को दीजिएगा इजाज़त, अल्लाह के बाद।